अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं माउंटेन मीडिया हाउस और मैं हूं आपकी मेज़बान सैयदा नूर फातिमा। आज़ाद कश्मीर में मौजूद सियासी सूरत हाल, मुश्किलात और गज़ा में बर्बरियत के हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के नौ मुंतखब ज्वाइंट सेक्रेटरी अब्दुल समद एडवोकेट। इससे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, सबसे पहले तो मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहती हूँ। आप एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन तो मैंने करवा दिया, आप अपना एक डिटेल इंट्रोडक्शन करवा दें हमारे नाजरीन को। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। मेरा नाम सैयद अब्दुल समद है, 5 ग्राम मुज़फ़्फ़राबाद से रहायशी तल्लुक़ है। मैं प्रोफेशन के एतबार से एडवोकेट हूँ और इस वक्त हाई कोर्ट और लोअर कोर्ट्स में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैंने जो तालीमी अपना सफ़र का आगाज़ किया, मैंने इब्तिदा में कुरान पाक को हिफ्ज़ किया, उसके बाद मैंने LLB किया और फिर इसके अलावा मैंने 2 मज़ामीन के अंदर मैंने मास्टर भी किया हुआ है, मास्टर इन सियासियात और इस्लामिक स्टडी। एजुकेशन के साथ मेरा एक शुरू से ख़ास लगाव था और एक एजुकेशन सेक्टर के अंदर एक बड़े प्रोग्राम को भी मैंने वो किया, कंडक्ट किया। इसी तरह अभी भी बतौर लेक्चरर मुख्तलिफ़ कॉलेजेस में काम कर रहा हूँ और अभी आज़ाद कश्मीर की जो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है, जो सबसे बड़ी बार है, उसने मुझे जॉइंट सेक्रेटरी बिला मुकाबला में मंतखब हूँ। इस पर मैं अल्लाह का शुक्र भी अदा करता हूँ। जो मौजूदा कोलियन हुकूमत है, गवर्नमेंट है जो मौजूदा कोलियन, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? आपको किस हद तक कामयाब नज़र आती है? देखें जी, ये जो गवर्नमेंट बनी है, एक तो रात के अंधेरे में हमें समझ नहीं आती कि किस तरह ये फ़ैसला हो गया, और एक प्राइम मिनिस्टर साहब जो रात के अंधेरे में आके बैठे हैं, तो आज तक जो मुज़फ़्फ़राबाद है बिलखुसूस, इसको इन्होंने बिल्कुल इग्नोर किया हुआ है। और जितने भी मुज़फ़्फ़राबाद के MLA हैं वो बिल्कुल खामोश हैं। आप डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की बात करें तो मुज़फ़्फ़राबाद के जितने भी बड़े प्रोजेक्ट थे जिन पे ऊपर काम हो रहा था, तो वो इस वक्त काम बंद हो चुका है। अमलन आप देख सकते हैं कि CMH फ्लाई ओवर का काम था जो गुज़श्ता हुकूमत में जो चल रहा था, तो आज वो काम बंद हो गया। हमारा लोहार गली टनल का बहुत बड़ा अहम इशू है और लोहार गली बाईपास रोड का बड़ा अहम इशू है, और आज से 2 दिन पहले एक कीमती इंसानी जान जो है उसका ज़िया भी हुआ है। ये एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है कि हमारी मेन शरह है जो पाकिस्तान और कश्मीर के रिश्ते को मजबूत भी करती है, जो पुरानी शरह है, उस शरह के ऊपर इस तरह आए रोज़ लोगों का मरना जो है लम्हा फ़िक्री है। इसलिए हम ये कहना चाहते हैं कि ये जो रोडों के और इंफ्रास्ट्रक्चर के जो मसाइल हैं, इनको फिर गवर्नमेंट को चाहिए हल करे। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर साहब ने आते ही बड़े बुलंद बांग दावे किए। उन्होंने कहा जी कि हम मुलाजमीन को बिल्कुल स्मूथ कर देंगे सिस्टम और करप्शन को ख़त्म कर देंगे। अकरबा परवरी और खालसा सरकार के ऊपर और शामलातों के ऊपर जो कब्ज़े किए जा रहे हैं, इनको बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाएगा। आप देख लें कि मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर जो जितने भी नदी नाले और दीगर अहम जो शराएँ, उनके इर्द गिर्द अभी भी कब्ज़े हो रहे हैं। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि हमारी जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं या मौजूदा हुकूमत है, वो तकारीर और बातें तो बहुत अच्छी करती हैं, लेकिन चीज़ों को डिलीवर वो नहीं कर सकते, और जिस तरह से उनको डिलीवर करना चाहिए था उसमें अभी तक वो नाकाम रहे। हुकूमत में जो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं वो अपने अपने मफादात के शिकार नजर आती हैं। अगर इसकी निस्बत हुकूमत में अगर कोई एक सियासी जमात होती तो क्या वो बेहतर तरीके से अवाम की खिदमत सर अंजाम दे सकती थी? देखें, जो अवामी मैंडेट है उसको चोरी किया गया है कश्मीर के अंदर भी, और जिस जमात को अख्तियार दिया गया था, बदकिस्मती से वो जमात कहीं भी नज़र नहीं आती जिस जमात को लोगों ने मैंडेट दिया था। तो इसलिए हम ये समझते हैं कि ये जो लोग आए रोज़ मफादात की खातर अपनी जमातें तब्दील करते हैं और नई आने वाली जमातों में जाते हैं, इससे कश्मीर का इमेज जो है बहुत ख़राब हुआ है। कहते हैं पत्थर अपनी जगह पर ही भारी होता है। तो ये सियासी लोग जो आए रोज़ सियासी जमातें हैं जो और सियासी अफराद जो अपनी जमाती वाबस्तगियाँ चेंज करते हैं और सिर्फ इक़्तिदार की खातिर दूसरी जमातों में जाते हैं, तो हम ये कहेंगे कि ये जो अमल है ये दुरुस्त नहीं है, और इससे कश्मीर का जो इमेज है और जो कश्मीर का चेहरा है वो भी अच्छा नहीं है, और लोगों के सामने एक अच्छा मैसेज नहीं कन्वे हो रहा। बनने के इशू पे बात की जाए, जो लोहार गली टनल है ये अभी तक नहीं बन सका और इसकी लैंड स्लाइडिंग की जद में कई इंसानों ने अपने हाथों से जान खो दी, तो इसका जिम्मेदार कौन है? मैं ये समझता हूँ कि इसकी जिम्मेदार जो मौजूदा हुकूमत है वो भी है, और इसमें जो साबका हुकूमतें हैं वो भी इसकी ज़िम्मेदार है, क्योंकि लोहार गली टनल का जो मंसूबा है बरस से चल रहा है, और इसके ऊपर बाईपास का भी मंसूबा था कि बाईपास रोड भी निकाली जाए, लेकिन बदकिस्मती से ना साबका हुकूमतों ने संजीदगी से इस मसले को लिया
اور یہی وجہ ہے کہ ابھی تک وہ ٹنل تعمیر نہیں ہو سکا. اور میری شنید میں یہ چیز بھی ہے کہ ٹنل کے لیے باقاعدہ فنڈ جو ہے سعودی گورنمنٹ کی طرف سے فراہم بھی کیا گیا تھا. اس کے باوجود بھی اگر یہ ٹنل نہیں بنا تو یہ حکومت آزاد کشمیر کی بڑی نااہلی ہے. اور اس کے علاوہ جو حکومت پاکستان نے گڑھی حبیب اللہ سے ایک موٹر وے کا منصوبہ رکھا تھا مظفر آباد تک, وہ منصوبہ بھی التوا کا شکار ہے. اور ہماری جو حکمران ہیں یا ہماری آزاد کشمیر کی جو قیادت ہے اس منصوبے کو بھی امپلیمنٹ کرنے میں ناکام رہی ہے. تو اس طرح کے درجنوں جو منصوبہ جات تھے, صرف حکومت کی نااہلی کی وجہ سے وہ سارے منصوبہ جات ناکام ہو چکے ہیں. جی, تو آپ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب جوائنٹ سیکرٹری ہیں, آپ کا کیا منشور ہے اور آگے کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں آزاد کشمیر بھر کے جتنے بھی وکلاء ہیں ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے بلا مقابلہ جوائنٹ سیکرٹری جو ہے منتخب کیا ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں. اس کے بعد میری والدین کی دعائیں جن کی وجہ سے آج میں اس مقام پہ اوپر کھڑا ہوں, اور اللہ کے فضل و کرم سے میں کوشش یہ کروں گا کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اور جو ہماری جوڈیشری ہے اس کے ماتھے کے اوپر جو ترازو کا جو ہمارا نشان ہے وہ اس کا مقصد اور مطلب یہ ہے کہ انصاف اور قانون کی بالادستی. اور آزاد کشمیر کی جو جوڈیشری ہے وہ ہمارے اعلیٰ پائے کے ججز ہیں. ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم انصاف اور قانون کی بالادستی کے لیے اپنا کردار ادا کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو آزاد جموں کشمیر کے اندر وکلاء ہیں ان کی فلاح و بہبود کے حوالے سے اور ان کے جو دیگر مسائل ہیں ان کے حوالے سے میں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کروں گا. جو غزہ میں جینوسائیڈ موومنٹ چل رہی ہے, اس میں جو اسلامک کنٹریز ہیں ان کی کیا انوالومنٹ ہے, اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بدقسمتی سے اس وقت 56 سے زائد اسلامک ممالک ہیں اور بڑی تعداد میں فوج جو ہے اسلامک ممالک کے پاس موجود ہے. بے شمار وسائل اسلامی ممالک کے پاس موجود ہیں, اسلحے کا انبار ہے. اسی طرح تیل, گیس اور ہر لحاظ سے اسلامی ممالک جو ہے رچ کنٹری کی تعریف میں آتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں اگر کوئی اسلامی ممالک کے اندر کسی چیز کی کمی ہے وہ غیرت کی ہے. اس وقت غزہ کے اندر ایک جینوسائیڈ ہو رہا ہے اور معصوم بچوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے. ان کے جو نوزائیدہ بچے ہیں ان کے خون کے لتھڑے ہوئے جسم کو ہم آئے روز دیکھتے ہیں. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں جو غزہ کی پٹی ہے وہ خون کا منظر پیش کر رہی ہے, اور مسجد اقصیٰ اور قبلہ اول جو ہے اس کے اندر آئے روز بم اور بارود اور گولہ برسائے جا رہے ہیں. اس موقع پر امت مسلمہ کو جست واحد بن کر کھڑے ہو جانا چاہیے تھا اور کہہ دینا چاہیے تھا کہ اب مزید نہیں ہو سکتا, انف از انف, جو ہو گیا بہت ہو گیا. لیکن بدقسمتی سے امت مسلمہ خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہی ہے اور اس جینوسائیڈ کو ہم دیکھ رہے ہیں. تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ جتنے دیگر مہذب ممالک ہیں ان میں بڑے بڑے احتجاج ہوئے ہیں, لیکن ہمارے ممالک کے اندر اس طرح کے کوئی بڑے احتجاج بھی نہیں ہو سکے. تو ہم اس پلیٹ فارم سے آج کے پروگرام کی وساطت سے یہ حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور جو ہے اسرائیل کے اوپر اور اسی طرح دباؤ بنایا جائے امریکہ کے اوپر کہ جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے غزہ کے اندر اس کو بند کیا جائے, اور جو وہاں پر زخمی ہیں جس طرح ہاسپٹل کے اوپر بھی ادھر بمباری کی جا رہی ہے, جو لوگ زخمی ہیں ان کے لیے علاج معالجے کے لیے جو انٹرنیشنل تنظیمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہتی ہیں ان کو اجازت دی جائے کہ وہ اندر جائیں اور غزہ کی پٹی کے اندر ان زخمیوں کے لیے ان کے زخموں کا مداوع کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم جو عام لوگ ہیں ہم اسرائیل تو نہیں جا سکتے, ہم فلسطین نہیں جا سکتے, وہاں کے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے, تو کم از کم اپنے گھر میں بیٹھ کر اپنے شہر میں بیٹھ کر ان کے حق میں آواز ریز کر سکتے ہیں. ہم سوشل میڈیا کے اوپر ان کے حق میں پوسٹ کر سکتے ہیں اور اس طرح جو ان کی مصنوعات ہیں ان کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں. جی, تو ہمارے ساتھ موجود تھے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے نو منتخب جوائنٹ سیکرٹری عبدالصمد ایڈوکیٹ. ان سے ہم نے آزاد کشمیر میں موجودہ سیاسی اور سماجی صورتحال کے بارے میں بات چیت کی. اسی کے ساتھ اپنی میزبان سیدہ نور فاطمہ کو دیجیے اجازت. پھر ملتے ہیں ایک اگلے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے خدا حافظ.